आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम तारीफ़ें अल्लाह ही के लिए हैं जो कि तमाम आलम का रब है और तमाम आलम को पालने वाला है। अल्लाहुम्मा सल्ले अला मुहम्मद व आले मुहम्मद सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि वसल्लम। दुरूद व सलाम मोहम्मद व आले मोहम्मद के लिए जो वजह तख्लीक कायनात है। ताजिया रूहानी सेंटर में आप तमाम नाज़रीन को खुश आमदीद। मैं आपका मेज़बान खलीफा बाबा हकीम मोहम्मद ज़ीशान ताजी आपकी खिदमत में पेश हूँ। मेरी तरफ से आप तमाम नाज़रीन को अस्सलामु अलैकुम। आज हमारा वीडियो का मौजू है हुर्फ़ मुक़त्तिआत का सरताज नक्श। आज हम ऐसा नक्श बयान करेंगे कि जो दुनिया अमलियात के अंदर अपना एक अलग मुकाम रखता है। जैसा कि आप लोगों को मालूम ही होगा कि हुर्फ़ मुक़त्तिआत कुरानुल करीम के वो रूहानी इसरार हैं कि जिनसे वही हस्तियां वाकिफ़ हैं जिनको अल्लाह ताला ने इल्म गैब अता किया है। हुर्फ़ मुक़त्तिआत अमलियात की दुनिया के अंदर एक ऐसी रूहानी ताकत, एक ऐसा रूहानी दर्जा रखते हैं कि जिसकी बदौलत आप अपनी जिंदगी की तमाम परेशानियां हल कर सकते हैं। क्योंकि हुर्फ़ मुक़त्तिआत का इल्म बहुत नायाब इल्म है, बहुत ताकतवर इल्म है। लोग मुख्तलिफ तावीज़ात के अंदर हुर्फ़ मुक़त्तिआत का इस्तेमाल करते हैं और उर्फ़ आम के अंदर लोहे कुरानी खैर व बरकत के लिए इस्तेमाल की जाती है। तो आज हम जो नक्श बयान कर रहे हैं वो दो चीज़ों का ख़ास मिलाप है, एक हुर्फ़ मुक़त्तिआत और दूसरे रूहानी तिलिस्मात। तो इनसे हमने ये इस नक्श को तरतीब दिया है। ये नक्श खास कर उन लोगों के लिए है जो अपनी जिंदगी से बेजार हो चुके हैं परेशानियों की वजह से, उन लोगों के लिए कि जिनके ऊपर जादू टोना करके उनको बर्बाद कर दिया गया है, और उन लोगों के लिए कि जिनके ऊपर आसेबी मखलूकात मुसल्लत हो चुकी हैं, जो लोग जिन्नात के शर के अंदर आ चुके हैं, और वो लोग कि जिनके ऊपर हाय टोक नजर बद रहती है, कि जो लोग आगे नहीं बढ़ पाते, जो लोग तबाह हो रहे हैं, बर्बाद हो रहे हैं, जिस्मानी तौर पे, रूहानी तौर पे, माशी तौर पे, माली तौर पे। तो बहुत खास नक्श है। अभी आप स्क्रीन के ऊपर एक नक्श देख रहे हैं कि जो कि हुर्फ़ मुक़त्तिआत का, रूहानी तिलिस्मात का और इल्मुल आदात का खास मुरक्कब है। ये नक्श जो है इसरार सदरी है। इससे पहले आपने अमलियात की दुनिया की किसी किताब के अंदर, इंटरनेट के किसी चैनल के ऊपर ये नक्श कभी नहीं देखा होगा, क्योंकि हमारा ये खास सिलसिले का नक्श है। इस नक्श को बयान करने का मकसद ये है कि खिदमत इंसानियत, खिदमत खल्क हो सके, लोगों को उनकी परेशानियों से छुटकारा हासिल हो सके, और लोग जिस तरक्की को हासिल करना चाहते हैं, जो कामयाबी को हासिल करना चाहते हैं, तो मखलूक खुदा वो लोग उस कामयाबी को हासिल कर सकें। क्योंकि अमूमन देखा गया है कि हमारे यहाँ किसी को किसी से हसद होती है, किसी को जलन होती है, किसी को दुश्मनी होती है, तो वो सामने आकर कुछ नहीं कर पाते, तो वो आमिलों के पास जाते हैं, जादूगरों के पास जाते हैं और उन लोगों के ऊपर, मासूमों के ऊपर जादू टोना करवा देते हैं, कि जिसकी बदौलत इंसान रोज बरोज जवाल का शिकार होता रहता है। कारोबार में नुकसान होने लगते हैं, तालीमी नुकसान होने लगता है, माली नुकसान होने लगता है, सेहत का नुकसान होने लगता है। तरह तरह के मसाइब और बीमारियां इंसान को घेर लेती हैं। कुछ समझ में नहीं आ रहा होता कि क्या हो रहा है। ना कोई दवा कारामद होती है, ना कोई दुआ कारामद होती है। एक ऐसी नहुसत और सारसती आ जाती है कि जिससे निकलना नामुमकिन हो जाता है। और बाज लोगों के ऊपर तो इस तरह का जादू कर दिया गया, इस तरह के ऊपर आसेबी मखलूकात उनके ऊपर मुसल्लत कर दी गई कि जिसकी वजह से वो लोग जान से हाथ धो बैठे, बाज लोग ज़हनी तवाज़ुन खो बैठे, बाज लोगों के घर बर्बाद हो गए। तो ये इस तरह की शैतानी नहुसत होती हैं जिसके शर से इंसान तबाही और बर्बादी के दहाने पर पहुंच जाता है। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारा ये अमल
آپ کو ہر قسم کی نحوستوں سے، پریشانیوں سے چھٹکارا دے گا، نجات دلائے گا، کیونکہ یہ خاص قرآن الکریم کے روحانی اسرار ہیں جن کو عرف مقطعات کہا جاتا ہے۔ تو اس نقش کو آپ غور سے دیکھیں، اس میں سب سے نیچے کا جو خانہ ہے وہ خالی ہے، اس کے اندر آپ کو جو متاثرہ شخص ہے، جو پریشان ہے، بیمار ہے کسی بھی وجہ سے، چاہے نظر بد ہو، ہائی ٹوک ہو، جادو ٹونا ہو، یا آسیبی مخلوقات کا شر ہو، تو اس کے لیے آپ نے 41 عدد یہ نقش تیار کرنے ہیں زعفران کی مدد سے۔ اگر آپ مشکل وقت سے گزر رہے ہیں اور زعفران افورڈ نہیں کر سکتے، تو ہم آپ کو اس بات کی بھی اجازت دیتے ہیں کہ کوئی اچھے فوڈ کلر سے، جو کھانے والا رنگ ہوتا ہے، کلر ہوتا ہے، اس سے آپ اس کو لکھیں سفید کاغذ کے اوپر، اور جو خانہ خالی ہے اس خانے میں اوپر اپنا نام لکھیں، اور اگر آپ مرد ہیں تو نیچے بن لکھ کے اپنی والدہ کا نام لکھیں، اور اگر آپ خاتون ہیں تو اسی خانے کے اندر اوپر نام لکھ کے اس کے بالکل نیچے بنت لکھ کے اپنی والدہ محترمہ کا نام لکھیں۔ اسی طرح آپ 41 عدد نقش تیار کریں، اور روزانہ صبح نہار منہ 1 عدد نقش آپ نے لینا ہے، اور آدھا گلاس پانی کے اندر آپ نے 15 منٹ اس پر ڈپ کرنا ہے، اور پھر آپ نے وہ پانی پی لینا ہے۔ اسی طرح آپ نے 41 جو ہے تعویذ روزانہ استعمال کرنے ہیں، ناغا کوئی نہیں کرنا، اور 1 عدد نقش آپ نے لکھنا ہے ان 41 کے علاوہ، وہ آپ نے لکھنا ہے کالی سیاہی سے، سیاہ کلر سے، بلیک کلر سے آپ نے لکھنا ہے، اور اسی ترتیب سے آپ نے نیچے والے جو خانہ خالی ہے اس میں اپنا نام لکھنا ہے، اور پھر آپ نے اس نقش کو 3 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کے دم کر کے اس کو چھوٹے سائز میں لکھ کے اپنے سیدھے ہاتھ کے بازو پہ پہن لینا ہے۔ تو اللہ کے حکم سے 41 روز کے اندر اندر آپ کی جو مصیبتیں ہیں، پریشانیاں ہیں، جادو ٹونا ہے، ہائی ٹوک ہے، نظر بد ہے، آسیبی خلل ہے، الحمدللہ 41 روز کے اندر اندر اس کا خاتمہ ہو جائے گا، اور آپ خود محسوس کریں گے اللہ تعالیٰ نے آپ کو نئی زندگی دی، آپ کو پریشانیوں سے چھٹکارا دیا، آپ کی مشکلیں آسان ہوئی۔ تو بہت خاص عمل ہے، اور آج کا یہ عمل خاص کر اجازت عام کے ساتھ ہے، تاجیہ روحانی سینٹر کی جانب سے اجازت عام ہے، جو لوگ اس کو استعمال کرنا چاہیں وہ استعمال کریں، اللہ تعالیٰ ان کو شفا عطا فرمائے، ہماری دعا ہے ان لوگوں کے ساتھ، اور ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تو آج کی ویڈیو میں اتنا ہی تھا، اپنا بہت خیال رکھیے گا، بہت شکریہ، اللہ حافظ۔